अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपकी खिदमत में बाबा बुल्ले शाह का मशहूर कलाम सैयो नी रल देओ बधाई लेकर हाजिर हुई हूँ। इस कलाम को समझने के लिए ये जानना ज़रूरी है कि रांझा का किरदार हकीकत में मुर्शिद, महबूब या रब की अलामत है। तारीख़ी रवायात के मुताबिक बुल्ले शाह को मौला अली की ज़ियारत हालत बेदारी में हुई थी, जिसके बाद उन्होंने ये कलाम कहा। आइए ये कलाम सुनते हैं। सैयो नी रल देओ बधाई, मैं बर पाया रांझा माही। अज तां रोज़ मुबारक चढ़िया, रांझा साडे वेड़े वड़िया। हथ खूंडी सिर कंबल धरिया, चाकां वाली शक्ल बनाई। मकट गवाल दे अंदर रुलदा, जंगल जूहां विच किस मुलदा। है कोई अल्लाह दे वल भुलदा, असल हकीकत खबर ना काई। बुल्ले शाह इक सौदा कीता, कीता जहर प्याला पीता। ना कुछ लाहा टोटा लीता, दुख दर्दां दी गठड़ी जाई। सैयो नी रल देओ बधाई, मैं बर पाया रांझा माही। व्यूअर्स, सैयो नी पंजाबी में सहेली को मुखातिब करने के लिए बोला जाता है। ये कलाम बाबा बुल्ले शाह की गहरी रूहानी वाबस्तगी और बेपनाह मोहब्बत को ज़ाहिर करता है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का हर लम्हा अपने महबूब मुर्शिद की मोहब्बत में गुजारा और दुख और तकालीफ को कबूल किया। बिलाखिर उन्हें ये मुबारक घड़ी नसीब हुई जिसमें आपको मौला अली की ज़ियारत हालत बेदारी में नसीब हुई। व्यूअर्स, मौला अली को इस्लाम में बाबुल इल्म यानी इल्म का दरवाज़ा कहा जाता है। पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मेरा भाई, मेरा वारिस और मेरे बाद मेरा जानशीन कहा। मौला अली की शख्सियत रूहानियत में एक बहुत अहम मुकाम रखती है। उनकी ज़िंदगी और तालीमात तमाम मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के लिए रूहानी बसीरत और फ़हम का ख़जाना हैं। अब मैं आपकी खिदमत में इस कलाम का तर्जुमा और ख़ुलासा पेश कर रही हूँ। सैयो नी रल देओ बधाई, मैं बर पाया रांझा माही। बुल्ले शाह अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं कि उन्हें अपने महबूब रांझे की गुर्बत नसीब हुई। सैयो नी उनके दोस्तों को बुलाने का पैगाम है कि वो आएं और उनके महबूब से मिलने की खुशी में शरीक हों। उन्होंने अपने महबूब को पाने के बाद जो खुशी और सुकून महसूस किया है, उसे दुनिया के सामने खुशी की खबर के तौर पर पेश किया है। ये कलाम हमें ये पैगाम देता है कि हकीकी खुशी और सुकून तब ही मुमकिन है जब इंसान अपने खालिक से गहरा ताल्लुक़ कायम करे और दुनियावी मोहब्बतों को हकीकी मोहब्बत की तरफ मोड़ ले। आगे फरमाते हैं, अज तां रोज़ मुबारक चढ़िया, रांझा साडे वेड़े वड़िया। आज का दिन उनके लिए बरकत वाला दिन है क्योंकि उनके महबूब ने उनकी दहलीज पर कदम रखा है। ये एक बड़ी रूहानी खुशी का लम्हा है। हथ खूंडी सिर कंबल धरिया, चाकां वाली शक्ल बनाई। ये वो कैफियत है जहाँ बुल्ले शाह ने रांझे को खुद में महसूस किया। महबूब का अक्स उनकी ज़ात में नज़र आता है। इस हालत में बाबा बुल्ले शाह को
کسی دنیاوی لباس یا شناخت کی ضرورت نہیں رہی۔ مکٹ گوال دے اندر رلدا، جنگل جوہاں دے وچ کس ملدا۔ بلے شاہ اس سفر میں جنگلوں اور ویرانوں میں اپنے محبوب کو ڈھونڈتے رہے۔ یہ تلاش ایک روحانی جستجو کی علامت ہے، جہاں وہ دنیا کو چھوڑ کر اپنے رب کی محبت میں سرگرداں رہے۔ ہے کوئی اللہ دے ول بھلدا؟ یہ سوال ہمارے لیے ہے کہ کیا کوئی ایسا ہے جو اپنے خالق کی جانب مائل نہیں ہوتا؟ بلے شاہ اس سوال کے ذریعے ہر انسان کو اپنی اصل حقیقت کو جاننے کی دعوت دیتے ہیں۔ اصل حقیقت خبر نہ کائی، بلے شاہ ایک سودا کیتا زہر پیالہ پیتا۔ بلے شاہ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ وہ حقیقی سچائی کو نہیں جانتے تھے۔ انہوں نے اپنی جان کی قیمت لگا دی، محبوب کی محبت میں زہر کا پیالہ پیا اور دنیاوی خوشیاں ترک کر دیں۔ نہ کچھ لاہا ٹوٹا لیتا، دکھ درداں دی گٹھڑی چائی۔ بلے شاہ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوا سوائے درد و غم کے۔ یہ دکھ اس محبت کا لازمی حصہ ہے جو سالک کو روحانی بلندیوں تک لے جاتا ہے۔ سیو نی رل دیو ودھائی، میں بر پایا رانجھا ماہی۔ اے میرے دوستو، سب مل کر مجھے مبارک دو، میں نے اپنے محبوب رانجھے کو پا لیا ہے۔ پیورس، نہج البلاغہ مولا علی علیہ السلام کی مشہور کتاب ہے، جس میں آپ کی تقاریر، خطوط اور اقوال کا مجموعہ ہے، جس میں انہوں نے زندگی کے مختلف پہلوؤں، خاص طور پر روحانیت، اخلاقیات اور عدل و انصاف کے بارے میں تفصیل سے روشنی ڈالی ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے کلام میں روحانیت کا جو پہلو نمایاں ہے، وہ انسان کو اپنی حقیقت اور اپنے خالق کے ساتھ تعلق کو سمجھنے کا درس دیتا ہے۔ یہاں میں آپ کی خدمت میں نہج البلاغہ سے چند اہم روحانی نکات پیش کر رہی ہوں، جو غیر مسلم ویورز کے لیے بھی فائدہ مند ہوں گے اور انہیں مولا علی کی شخصیت کے بارے میں جاننے کا موقع ملے گا۔ انسان کی حقیقت اور معرفت کے حوالے سے آپ کا ارشاد ہے، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا، اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ یہ قول انسان کو سب سے پہلے خود اپنے اندر جھانکنے اور اپنی ذات کو پہچاننے کی ترغیب دیتا ہے، کیونکہ اپنے نفس کی پہچان ہی رب کی معرفت کی پہلی سیڑھی ہے۔ سیلف لو اور انکنڈیشنل لو ہی وہ راستہ ہے جو انسان کو اپنے اندر جھانکنے اور اپنی حقیقت کا شعور عطا کرتا ہے۔ نہج البلاغہ میں مولا علی کا ایک اور قول ہے جو کہ دنیا اور آخرت کی حقیقت کو واضح کرتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، دنیا پیٹھ پھیر رہی ہے اور آخرت قریب آ رہی ہے۔ یہاں آپ انسان کو نصیحت کرتے ہیں کہ وہ دنیاوی مال و دولت اور خواہشات کے پیچھے نہ بھاگے، بلکہ اپنی روحانی حقیقت کو سمجھے اور آخرت کی تیاری کرے۔ مولا علی نے عبادت کے بارے میں فرمایا، کچھ لوگ اللہ کی عبادت خوف سے کرتے ہیں، یہ غلاموں کی عبادت ہے۔ کچھ لوگ اللہ کی عبادت لالچ سے کرتے ہیں، یہ تاجروں کی عبادت ہے۔ اور کچھ لوگ اللہ کی عبادت شکر کے طور پر کرتے ہیں، یہ آزاد لوگوں کی عبادت ہے۔
ये बात इंसान को इबादत के सही और असल मकसद की तरफ मुतवज्जो करती है कि इबादत का असल मकसद मोहब्बत और शुक्रगुजारी है, ना कि दुनियावी फ़वाइद या अजाब का खौफ। अदल व इंसाफ के हवाले से आप फरमाते हैं, मुमलिकत कुफर के साथ तो चल सकती है मगर जुल्म और नाइंसाफ़ी के साथ नहीं। मौला अली का ये कौल आज के दौर में भी एक अजीम सबक है। ये हमें याद दिलाता है कि अगर हम चाहते हैं कि कोई माशरा या हुकूमत देर पा और मुस्तहकम रहे तो हमें अदल व इंसाफ को फ़रोग़ देना होगा और जुल्म सितम से बचना होगा। जुल्म का इंजाम हमेशा तबाही और बर्बादी है, जबकि इंसाफ माशरती इस्तेहकाम और खुशहाली की ज़मानत है। व्यूअर्स, इसके साथ ही मैं रूदे कोसर चैनल की जानिब से आपसे इजाज़त चाहती हूँ। लव योर सेल्फ एंड स्प्रेड लव। खुदा हाफिज़।